बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान मुबारक न सिर्फ इबादतों का महीना है, रहमतों का महीना है, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से एक नायाब मौका भी है कि आप अपने आप को फिज़िकली जिस्मानी तौर पे फिट करें। अगर आप मोटापे का शिकार हैं तो आप बड़ी आसानी के साथ रमज़ान मुबारक में अपना वज़न कंट्रोल कर सकते हैं और अपने मोटापे से छुटकारा पा सकते हैं। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आज की वीलॉग में मैं आप लोगों के साथ ऐसे टिप्स शेयर करूंगा कि जो साइंसी डेटा पे प्रूवन है, साइंस बैक्ड है और जिस्म की वजह से जिनको इस्तेमाल करते हुए आप न सिर्फ ये कि अपने मोटापे से छुटकारा पा सकते हैं, बल्कि आप अपने आप को एक एनर्जाइज्ड और अपने आप को एक फिट भी पाएंगे। सहर में क्या लेना चाहिए, सहरी में क्या खाना चाहिए, इफ्तारी में क्या खाना चाहिए, हमारे खुराक में क्या क्या शामिल होना चाहिए, इसके बारे में एक ओवरऑल आपको एक कुछ टिप्स दूंगा, कुछ आपको मेन्यू बताऊंगा। लेकिन आप उसमें चेंज कर सकते हैं अपनी ख्वाहिश के मुताबिक। लेकिन मेन बात यह है, बुनियादी बात यह है कि आप जो कैलोरीज आप आम दिनों में लेते रहे हैं वो कैलोरीज की मिकदार आप कम करें। लेकिन कैलोरीज की मिकदार आप कम करने के साथ साथ अपने आप को कमज़ोरी से या अपने आप को डिहाइड्रेशन से भी बचाएं। तो चलो शुरू करते हैं कि सहर में या सहरी में अगर कोई शख्स अपना वज़न कम करना चाहे तो उसको क्या चीज़ लेनी चाहिए। सहरी में हम देखते हैं कि हाँ, लोग पराठे खाते हैं और निहारी खाते हैं और अंडे खाते हैं और एक वक्त में बहुत सारी चीज़ें खा लेते हैं। अगर आप ये खा रहे हैं और आपका ख्याल है कि मैं दोपहर का खाना नहीं खा रहा हूँ तो मेरा वज़न कम हो जाएगा, आप टोटली गलती पे हैं। आपको 24 घंटे में जो आम हालत में जितनी कैलोरीज आप खाते रहे हैं, रमज़ानुल मुबारक में 24 घंटे में आपने उन कैलोरीज की मिकदार कम से कम 30% कम करना है। ये अगर आप आम हालत में कोई 3000 कैलोरीज खाते थे तो रोज़े में आपको अपनी कैलोरीज को 2000 तक या आइडियली 2000 से कम 1700-1800 कैलोरीज पे लाना चाहिए, तब आपका वज़न कम होगा। तो सहरी में क्या खाना चाहिए अगर कोई शख्स अपना वज़न कम करना चाहे। तो एक तो ये है कि सहरी में जो आप खाएं वो हाई फाइबर एंड प्रोटीन रिच ऑप्शंस हो, यानी आपके खाने में कार्ब से ज़्यादा फाइबर्स और प्रोटीन हो। तो ये क्या ऑप्शंस हो सकते हैं? एक बॉयल्ड अंडा, उबला हुआ अंडा, आप होल व्हीट की आधी चपाती, कोशिश करें कि पराठा ना हो और अगर आप पराठा बनाते हैं तो उस पर घी बहुत कम हो, उसके एक साइड भी घी लगा हो। दही का इस्तेमाल करें, इसमें चिया सीड्स डालें, नट्स डालें, बेरीज डालें ताकि आपकी भूख मिटे। ऑट मील, सिनेमन, नट्स, हनी, ये तमाम का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और आप कम से कम 2 गिलास पानी पिए और उसके साथ 2 या 3 खजूरें खाएं। तो इससे न सिर्फ ये कि आपको हाई फाइबर मिलेगा, आपको भूख नहीं लगेगी, आपको प्रोटीन भी मिल जाएगी और आपको कैलोरीज भी मिल जाएगी। कोशिश करें कि आप जो शरबत वगैरह होते हैं, ये सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, इनका इस्तेमाल ना करें सहरी में। वाइट ब्रेड या मैदे की जो से बने हुए पराठे होते हैं उनका इस्तेमाल ना करें, वाइट ब्रेड का इस्तेमाल ना करें। फ्राइड आइटम्स जो होते हैं, जो समोसा, पकोड़ा और ये कबाब वगैरह, उनका इस्तेमाल ना करें। और बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल भी ना करें क्योंकि इससे फिर आपको प्यास लगेगी। अब दिन गुजरा, दिन में आपने अपनी इबादतें की, इफ्तार आया। इफ्तार का मकसद ये होता है कि जो एनर्जीज आप लूज कर चुके होते हैं उसको रिप्लेनिश करें। तो आप रोज़ा इफ्तार करने में ये हमारी सुन्नत भी है, ये सुन्नत भी है हमारे लिए, हमारी मजहबी, ये मजहबी और हमारी सकाफती रिवायत भी है कि हम खजूरों का इस्तेमाल करते हैं। तो लाजिमन 1 या 2 खजूरें लें, उसके साथ 1 गिलास पानी पिए और उसके बाद फिर आप 1 कप वेजिटेबल सब्जी या फिर लेंटल दालों का सूप लें। इसके बाद जो आपका मेन कोर्स हो तो उसमें आप ग्रिल या बेक्ड चिकन या फिश लें, साथ में ब्राउन राइस आप इस ले सकते हैं, क्विनोवा ले सकते हैं।
اور ساتھ میں آپ اسٹیمڈ ویجیٹیبلس کا استعمال کریں. لینٹل سیلیڈ ود اولیو آئل ڈریسنگ یہ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک چپاتی، چھوٹی چپاتی ہول میٹ کی لیں اور اس میں آپ دال یا کوئی مکس سیلیڈ کا استعمال کریں. کوشش کریں کہ یہ سموسا، پکوڑا اور یہ باقی جو بیکری کی چیزیں ہوتی ہیں ان کا استعمال آپ نہ کریں. ہیوی کریز، بہت زیادہ جو کڑھائی وغیرہ، اس کا استعمال نہ کریں. بہت زیادہ یہ شوگری ڈرنکس استعمال نہ کریں. یہ جو ڈفرینٹ سافٹ ڈرنکس ہیں ان کا استعمال نہ کریں، کیونکہ ان سب سافٹ ڈرنکس میں اور فیزی ڈرنکس میں آپ کی بہت زیادہ کیلوریز چلی جاتی ہیں، اور پورے دن میں جو آپ نے کیلوریز لوز کی ہوتی ہیں آپ اس سے بہت زیادہ کیلوریز اندر اپنے جسم کے اندر لے جاتے ہیں. اگر آپ کو آپ نے تراویح کی اور اس کے بعد آپ کو پھر بھوک لگی کوئی 10 بجے راؤنڈ اباؤٹ، تو اس کے بعد آپ پوسٹ افطار سنیک لے سکتے ہیں. اس میں ہونا کیا چاہیے کہ آپ بجائے کھانا کھانے کے آپ چند دانے بادام کے لے لیں، اخروٹ کے لے لیں، کوئی لسی پی لیں، سمودی کا استعمال کر لیں، فروٹ کھا لیں. ہاں، تو یہ چیزیں آپ کو بھوک مٹا دے گی. کوشش کریں کہ سنیکس کے طور پہ کیکس کو، سموساس کو اور شوگری ڈرنکس کو استعمال نہ کریں. جو پروسیسڈ فوڈز ہیں ان کا بھی استعمال نہ کریں. اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیں اور ہلکی پھلکی ایکسرسائز، ورزش لازماً کریں. یہ یاد رکھیے گا کہ 8 سے 10 گلاس پانی افطار اور سحر کے درمیان میں آپ لازماً لیں، اور چائے اور کافی کا استعمال کم سے کم کریں. ایکسرسائز کے حوالے سے بتاتے چلوں کہ لائٹ ورک آؤٹس کریں افطار کے 1 سے 2 گھنٹے بعد. یہ جو تراویح ہوتی ہے یہ بھی ایک طور سے فزیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے، لیکن آپ ایک پراپرلی ڈیڈیکیٹڈ 20-25 منٹ 30 منٹ تک آپ ایکسرسائز بھی کر سکتے ہیں. اگر مسجد تھوڑا سا آپ کے گھر سے دور ہے تو آپ واک کر کے جا سکتے ہیں. اگر 10-15 منٹ کی واک ایک طرف سے ہے، 10-15 منٹ کی واک واپسی پہ ہے، تو پھر بھی آپ کی ایکسرسائز ہو جاتی ہے. لیڈیز جو ہیں وہ اپنے فیملی کے ساتھ وہ اسٹریٹس میں یا نزدیک کوئی پارک ہے اس میں 20 منٹ 25 منٹ واک کر سکتی ہیں. نوت آپ اس کے گھر میں لان ہے یا اوپر چھت پہ آپ 20 سے 25 منٹ کی واک کر سکتی ہیں. اگر آپ یہ میل پلان اڈاپٹ کریں گے اور آپ اپنی کیلوریز انٹیک کا خیال رکھیں گے تو لازماً ایٹ دی اینڈ آف دی منتھ، مہینے کے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو آپ کی عبادت ہی قبول کریں، اس کے انعامات سے آپ کو نوازے، وہ فزیکلی بھی آپ کو فٹ کرا دے گا. تو رمضان میں وزن کو لوز کرنا یہ نہیں ہے کہ آپ درمیان میں آپ نے لنچ مس کر دیا تو آپ کو وزن کم ہوگا. نہیں، یہ کیومولیٹو انرجی ہے، کیلوریز ہے کہ آپ کتنی انرجی استعمال کرتے ہیں، کتنے کیلوریز اپنے بدن میں لے جاتے ہیں. اس سے نہیں ہے کہ اگر آپ نے ایک وقت کا کھانا نہیں کھایا تو آپ لازماً آپ ویٹ لوز کریں گے. ویٹ لوز وقت کریں گے کہ جب آپ ٹوٹل کیلوریز جو آپ لیتے ہیں وہ آپ کی کم ہو بمقابلے وہ کیلوریز کے جو کہ آپ سپینڈ کرتے ہیں 24 آورز میں. تو رمضان نہ صرف یہ کہ ہمیں ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبادت ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انمول تحفہ ہے اپنی روحانی تسکین کا، روحانی پاکیزگی کا، بلکہ جسمانی طور پہ بھی فٹنس حاصل کرنے کا یہ ایک نایاب موقع ہے. اور اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہ دیں. جن کا بی ایم آئی زیادہ ہے، جن کو جو موٹاپے کا شکار ہیں، یہ جو کہ میٹابولک سنڈروم، بلڈ پریشر، شوگر کے مریض ہیں، ان کو لازماً 3-4-5 kg وزن رمضان المبارک میں لوز کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویڈیو میں اور ہم بات کریں گے کہ رمضان المبارک میں کیا کیا ایکسرسائز ہم کر سکتے ہیں اور کون کون سی ایکسرسائز ہمیں کرنی چاہیے. تب تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.